सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग पाकिस्तान स्टडीज़ का क्लास डिग्री लेवल का लेक्चर नंबर 37 या लेक्चर नंबर 37 करने वाले हैं। और जो आज का टॉपिक यानी कि उन्वान होगा वो अल्लामा इकबाल प्रेसिडेंशियल एड्रेस एट इलाहाबाद 1930, यानी कि अल्लामा इकबाल के खुतबा इलाहाबाद के खिदमत और तारीखी अहमियत को आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जो बहुत अहम और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, क्योंकि यहाँ पर मुस्लिम लीग ने जो उस वक्त के वाक़यात हुए थे, यानी कि अगर देखा जाए तो नेहरू रिपोर्ट के बाद जब 14 नुकात आए 1930 में, तो उसी के बाद अल्लामा इकबाल ने अपने सदारती बयान के ऊपर ये ऐलान कर दिया कि हमने जो एक अलग मुल्क लेना है, और उसी के हिसाब से ये टॉपिक वाइज पूरे का पूरा जो आज हम डिस्कस करेंगे इसी मौजू पे करेंगे कि जो उन्होंने सेपरेट होमलैंड का जो जिक्र कर दिया था, आखिरकार वो क्यों किया और क्या उसकी वजूहत थी, अभी हम उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपने इस चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, और अगर आपको बेहतर से बेहतरीन इस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग अगर नोट्स रिक्वायर्ड हों डिग्री लेवल के, तो नीचे दिए गए ईमेल आईडी के ऊपर ज़रूर क्लिक करके कांटेक्ट करके इसको हासिल करें। ठीक है बेटा। आज के टॉपिक के आगाज़ करने से पहले हमने जो लास्ट लेक्चर हमने जो डिस्कस किया था वो 14 पॉइंट्स ऑफ कायदे आज़म था, यानी कि कायदे आज़म के 14 नुकात जो 1929 में हुए थे। इस लेक्चर को देखने के बाद अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आए तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। ठीक है। आज के टॉपिक जो आपका रिगार्डिंग कॉलेज या यूनिवर्सिटी के हिसाब से आपके पास जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो अल्लामा इकबाल प्रेसिडेंशियल एड्रेस, यानी कि अगर देखा जाए तो सदारती बयान जो अल्लामा इकबाल का था 1930 का, उसकी अहमियत यानी कि उसका तारीखी विरसा वो बयान करें। ये आपके पास एक सवाल आता है। तो अगर हम इस टॉपिक को अगर आगाज़ करें तो इंट्रोडक्शन में तारुफ में अगर देखा जाए तो 14 पॉइंट्स जो जिन्ना ने दिए वो बहुत ही ज़्यादा सियासी लिहाज से दूर की सोच, यानी कि बहुत रोशनास सोच रखने वाले, और इंडियन मुस्लिम्स के हिसाब से जो एक रिक्वायरमेंट्स थी, जो उनकी डिमांड्स थी, उनको कॉन्फिडेंस और उनको अपने साथ जोड़ने के लिए, यानी खुद एतमाद या उनको अपने साथ जोड़ने के लिए सबसे अहम किरदार जो अदा किया वो 14 नुकात ने अदा किया, जो फिर बाद में चल के आपको पता है कि ये न्यूज़पेपर क्लिप्स में भी आया। और इसी के मौजू पे रखते हुए मुसलमान जो बड़े सगीर के थे वो बहुत ही ज़्यादा अब ये एक अंदाज़ा या एक सोच या उनका एक कौमी किरदार बनना शुरू हो गया कि कहीं ना कहीं हिंदूज और मुस्लिम्स जो हैं वो अब आज के दौर के हिसाब से उस वक्त में कहीं ना कहीं दो कौमों का कॉन्सेप्ट आ रहा है। और यहाँ पे अगर सियासी निज़ाम के लिहाज से देखा जाए तो उसमें हिंदुओं को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है बनस्बत मुसलमानों को। अब यही तसव्वुर देखते हुए अल्लामा इकबाल ने ये अपना बयान 1930 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सेशन के दौरान अल्लामा इकबाल ने 1930 में ये ऐलान कर दिया, या एज अगर देखा जाए एक पोएट शायर के हिसाब से, फ़िलासफ़र यानी कि फ़लसफ़ेदान के हिसाब से, और एक थिंकर यानी कि मुफक्कर के हिसाब से अगर देखा जाए, तो अगर आपने नोट करा हो कि 1930 में उन्होंने मुसलमानों को ये ऐलान कर दिया या ये सोचने में मजबूर कर दिया कि अब हम लोग के राइट्स यानी कि हमारा हक उस वक्त तक तकमील तक नहीं पहुंच सकता जब तक कि हम लोग अपना एक अलग से मुल्क या रियासत ना ले लें। अब इसी के हिसाब से और उसके पूरे के पूरा जो निज़ाम होगा, जो निज़ाम हस्ती यानी कि ज़िंदगी होगी पूरी की पूरी, जो मज़हब होगा वो इस्लाम होगा। और यहाँ पे हिंदूज और मुस्लिम्स अगर देखा जाए तो दोनों अलग अलग कौमों के हिसाब से अगर एक कौम बनने के भी तसव्वुर में आने की कोशिश भी करें तो उस वक्त के हिसाब से ये नामुमकिन हो रहा था, क्योंकि अगर देखा जाए तो हिंदूज अपने आप को आगे बढ़ाने में लगे हुए थे और मुसलमानों को कहीं ना कहीं पीछे छोड़ने या बैकवर्ड में लाने की कोशिश कर रहे थे। कहीं ना कहीं दिख ये रहा था, सामने नज़र ये आ रहा था। तो इसी लिहाज से अल्लामा इकबाल ने ऐलान किया, और ऐलान करने के बाद अगर उसका एक अगर अहम नुकात यानी कि अगर मेन पॉइंट देखा जाए कि उसके उनका असल मसला यानी कि असल बयान क्या था, तो यहाँ पर एक जो सियासी माहौल बन चुका है। देखो यार बेटा याद रखना कि एक जब भी कोई रेजोल्यूशन या कोई एड्रेस करता है तो वो सियासी लिहाज से करता है, और सियासत के इस लिहाज से क्योंकि अगर देखा जाए तो जितने भी ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट्स उस वक्त के थे दुनिया के हिसाब से, और उसमें अगर देखा जाए तो इस्लाम की जितनी भी शरीयत लॉज हैं यानी कि जितने भी कवानीन हैं एक सियासी लिहाज से भी वो सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। क्योंकि हमने नाइन्थ में एक चीज़ पढ़ी थी, प्रिंसिपल्स ऑफ डेमोक्रेसी इन इस्लाम, यानी कि इस्लामी जमहूरियत के जो उसूल हैं उसमें भी हम उठा के देखें तो कहीं ना कहीं इंसाफ, बर्दाश्त, सब्र,
بھائی چارگی اور سب سے اہم چیز مساوات، یہ ساری چیزیں ہم نے اپنی ڈسکس کی ہوئی ہیں۔ تو یہی سوچ کر، یہی سب سے بڑا اثاثہ جو تاریخی بر صغیر میں گزر رہا ہے، وہی اثاثے کو رکھتے ہوئے علامہ اقبال نے اپنی ریاست کا جو پورے کا پورا کانسیپٹ دیا، کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ چل کے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ہندوازم یا برٹنس یا وہ لوگ جو نہیں چاہ رہے تھے کہ ایسے نظام کو لے کر آئیں جس میں یہ ساری چیزیں موجود ہوں، ان میں یہ سیاسی وجوہات پیدا ہو رہی تھیں، اور علامہ اقبال نے اس کو فلی ایڈریس کیا تاکہ لوگوں کو یہ احساس ہو جائے کہ ہاں کہیں نہ کہیں جو ان کا پروپوزل ہے وہ اسلام کے ریگارڈنگ ہے، نہ کہ کہیں نہ کہیں ہمارے جو اپنے مفادات ہوتے ہیں، فیورزم جس کو ہم کہتے ہیں، اس کو نہیں لے کر آ رہے، یا نیپوٹزم کو ہم لے کے نہیں آ رہے۔ اصل ہے اسلام، اس کے لاز، اس کے تعلیمات، اصل بات یہ تھی۔ اور اسی ایڈریس کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو اس کی اہمیت اگر آج کے حساب سے دیکھا جائے تو ان کا ایک بہت بڑا بیان تھا علامہ اقبال کا، کہ انہوں نے یہی کہا کہ انڈیا جو اس وقت جو اپنے آپ کو ایک انسانیت کا سب سے بڑا دعوے دار سمجھ رہا ہے، جس میں ڈفرینٹ لینگویجز ہیں اور ڈفرینٹ پروفیسنگ ریلیجنس، یعنی کہ لینگویجز اور ریلیجنس یعنی کہ مذہب اور زبانیں موجود ہیں، مگر ایک آئین بنانے کو تیار نہیں ہے، بیکاز کیونکہ یہاں پر کہیں نہ کہیں سول وار کا کانسیپٹ آ سکتا ہے۔ تو اگر سول وار کا دیکھا جائے، کیونکہ اگر ہندو اور مسلمانوں کے حساب سے ہم لوگ قوانین کو دیکھیں تو انہوں نے ایک ہی چھوٹی سی مثال دی، کہ ہندو جو ہیں وہ گاؤں ماتاؤں کو پوجتے ہیں اور ہم اس کو ذبح کرتے ہیں اپنے عید الفطر کے یا عید الاضحیٰ کے حساب سے، اپنے عیدوں کے حساب سے، اپنے فیسٹیولز کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو اس میں سب سے بڑا فیسٹیول جو آتا ہے وہ عید الاضحیٰ ہی آتا ہے، جو بڑی عید کہلاتی ہے۔ اگر آپ نوٹ کرو تو اسی کے بہاف پر انہوں نے یہ بات رکھ دی، اور یہاں پر ایک کنسولیڈیٹڈ یعنی کہ متوازن یعنی کہ ایک ٹھوس ریاست کا یعنی کہ ایک کانسیپٹ دیا، جس میں نارتھ ویسٹ انڈیا پورے کا پورا، چاہے وہ کہیں سے بھی مسلمانوں کا تصور رکھتا ہو، انڈیا مسلمز کے حساب سے جو ریاستیں دی جائیں گی وہ اسلام کے اکارڈنگ ہوگی، یعنی کہ اسلامی شریعت کے حساب سے ہوں گی، سارے قوانین اسلام کے ہوں گے۔ اور یہی وہ ریزن تھا جس کی وجہ سے الہ آباد ایڈریس کا پورا کانسیپٹ تصور میں آ گیا، کیونکہ آئین اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک کہ دونوں مل کر اپنے تحفظات کو ختم نہ کر دیں، اور ایسا پاسبل ہونے کا تھا ہی نہیں، ایسا ممکن ہونا تھا ہی نہیں، کیونکہ دونوں کے قوانین ایک دوسرے سے جدا جدا ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو ہندوازم میں 4 ورناس کا کانسیپٹ ہی صرف ایک پورے کا پورا تصور کریٹ کر دیتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ڈسکرمنیشن ہوگا، تعصب ہوگا۔ اور یہاں پر علامہ اقبال نے جب یہ اعلان کر دیا تو اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا تھا، رزلٹ کیا آنا ہے؟ دیکھو بیٹا، کامن سینس کی بات ہے کہ علامہ اقبال نے یہ کلیئرفائی کر دیا کہ 2 نیشن تھیوری تو رہے گی، اور اگر ہم نے اب بھی اپنی ڈیمانڈ نہیں کی سیپریٹ ہوم لینڈ کی، تو آگے چل کے ہمیں ہی نقصان ہونے والا ہے، کیونکہ میجورٹی تو ہندوؤں کی ہونی ہے۔ اور اگر ہم نے نوٹ کرو کہ سیپریٹ ہوم لینڈ کا جو کانسیپٹ ہے پورے کا پورا مسلم لیگ کا، وہ کنورٹ ہوا کیونکہ جب علامہ اقبال کا انتقال ہوا 21 اپریل کو، تو تب لاہور ریزولوشن جو 1940 میں ایک ہسٹوریکل ایڈریس تھا وہ کمپلیٹ ہوا۔ اس دوران جب پریزیڈنشل ایڈریس جو علامہ اقبال کا تھا، اس کا پورا تصور لاہور ریزولوشن میں رکھا گیا، جس کو آج ہم لوگ پاکستان ریزولوشن بولتے ہیں۔ اب وہ کیا ٹاپک ہے پاکستان ریزولوشن اور اس کے کیا اہم نکات ہیں، وہ ہم اپنے نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ لیکن اگر آج کے لیکچر میں آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہے تو میرے ساتھ ضرور شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور آپ کو اس کے ریگارڈنگ کوئی چیزیں یا ریسرچ یا انوویشن یا کوئی پکچرز موجود ہوں تو وہ بھی میرے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے ان بچوں، ان لوگوں تک پہنچائیں جو لا علم ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔